बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हमारे चैनल इन्फॉर्मेशन वर्ल्ड में आपका वेलकम। दोस्तों, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो हम बनाने जा रहे हैं दुनिया के सबसे अमीर तरीन इंसान जेफ बेजोस पर। दोस्तों, वक्त था जब बिल गेट्स दुनिया के सबसे अमीर तरीन इंसान थे, अपनी $70 बिलियन नेटवर्थ की रकम के साथ। लेकिन पिछले ही साल जेफ बेजोस दुनिया के सबसे अमीर तरीन इंसान बन गए हैं अपनी $123 बिलियन की रकम के साथ। दोस्तों, आप में से कई लोगों को नहीं पता होगा कि $123 बिलियन की रकम कितनी होती है। दोस्तों, ये रकम इतनी ज़्यादा होती है कि दुनिया में 101 ममालिक जेफ बेजोस से गरीब हैं। इसका मतलब ये है कि 101 मुल्कों के पास जितनी भी दौलत है, उससे ज़्यादा अकेले जेफ बेजोस के पास है। दोस्तों, जेफ बेजोस अपने बचपन में कोई 30 मार खान नहीं थे, ना ही कोई बड़े पढ़ाकू चढ़ाकू थे। इनकी आज पूरी स्टोरी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको जेफ बेजोस के बारे में पूरी मालूमात मिल सके। दोस्तों, आपने अमेज़न के बारे में तो सुना ही होगा, जो लोगों को चीज़ें मुहैया करती है और उसके बदले में उनसे पैसे लेती है। तो दोस्तों, जेफ बेजोस इस कंपनी के फाउंडर हैं। जेफ बेजोस यूएसए में पैदा हुए थे। जब ये पैदा हुए थे तो इनकी वालदा की उम्र सिर्फ 17 साल थी और वो पढ़ रही थी। कॉलेज के लफड़ों की वजह से जेफ बेजोस पैदा हुए और अभी जेफ बेजोस 18 महीनों के ही थे कि इनके वालिद इनकी मां को छोड़कर भाग गए। उसके बाद 4 साल के वक्त के दौरान इनकी मां ने इनको अकेले पाला। इसके बाद इनकी मां ने एक बेजोस नामी शख्स के साथ शादी कर ली, जिसकी वजह से इन्हें आज जेफ बेजोस कहा जाता है। इन्होंने अपने स्कूल या कॉलेज की लाइफ में कभी टॉप तो नहीं किया था, लेकिन इनके घर वाले इन पर बहुत नाज करते थे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा क्रिएटिव इंसान थे। ये अभी चलना शुरू ही हुए थे। इन्होंने एक स्क्रू ड्राइवर लेकर अपने सारे खिलौनों को खोलना शुरू कर दिया और देखना शुरू कर दिया कि इन खिलौनों के अंदर क्या है, जिसकी वजह से ये खिलौने हरकत करते थे या चलते बजते थे। जैसे जैसे ये बड़े होते गए, इन्होंने प्रैक्टिकल्स करना शुरू कर दिए। मिसाल के तौर पर इन्होंने अपने कमरे के दरवाजे पर एक अलार्म सा लगा दिया था कि जब भी कोई मेरे कमरे में आए तो मुझे उसका पता चल जाए। 1990 में को बहुत ज़्यादा कंप्यूटर तो हुआ नहीं करते थे, यानी कि कंप्यूटर लोगों की दस्तरस से बहुत दूर था। इसलिए तो जेफ बेजोस के स्कूल में एक कंप्यूटर था जो कि उस वक्त किसी स्कूलों में कंप्यूटर में हुआ करता था। जेफ बेजोस अभी चौथी ही क्लास में थे कि इन्होंने अपनी किताबों का मैनुअल पढ़ के कंप्यूटर चलाना शुरू कर दिया। इनकी टीचर को कंप्यूटर चलाना नहीं आ रहा था, जिस पर जेफ बेजोस ने देखा और कहा कि टीचर आप ठहरिए, मैं आपको कंप्यूटर चलाना सिखाता हूँ। जिस पर इनकी टीचर ने इनको ताज्जुब से देखा कि कैसे ये कंप्यूटर चलाना सीख गया है, जबकि अभी तक ये कंप्यूटर ना तो इतना आम हुआ है और ना ही किसी को चलाना आता है। लेकिन फिर कैसे किसी बच्चे ने या किसी ने ये कंप्यूटर चलाना सीख लिया है। इन्होंने अपनी कंप्यूटर साइंस की स्टडी पूरी की और इन्हें फिर जब इनकी डिग्री मुकम्मल हो गई तो इनको बहुत सी यूनिवर्सिटी से ऑफ़र हुई कि आप हमें ज्वाइन कर लें, और बहुत अच्छी जॉब्स इनको ऑफ़र हुई कि आप हमें ज्वाइन कर लें। लेकिन इन्होंने अपना इंटरेस्ट देखा और वहाँ पर बहुत ही जल्दी यानी कि बहुत ज़्यादा मेहनत करके वहाँ पर ये वाइस प्रेसिडेंट बन गए। इसी तरह एक दिन ये इंटरनेट पर बैठकर अपना काम कर रहे थे तो इनको एक अजीब मालूमात मिली कि इंटरनेट पर हर साल 2300% ट्रैफिक बढ़ जाता है। तो इन्होंने सोचा कि यार, ये तो बहुत ही हैरानकुन बात है कि इतने ज़्यादा लोग कंप्यूटर इस्तेमाल करना शुरू कर रहे हैं। तो इनके जहन में एक आइडिया आया कि क्यों ना कंप्यूटर से ही लोगों को चीज़ें बेचना शुरू कर दी जाएँ। तो इस आइडिया के साथ उन्होंने एक ऐसी नौकरी जो कि उन्होंने बहुत ही जी जान लगाकर हासिल की थी और उसमें वाइस प्रेसिडेंट बने थे, वो उन्होंने छोड़ दी और अपने गैराज में किताबों का एक स्टॉक लाकर रख दिया और इंटरनेट पर उन किताबों को बेचना शुरू कर दिया। उस वक्त उनके लिए ये फ़ैसला करना कोई आसान काम नहीं था, क्योंकि उनकी शादी हो गई थी और हर कोई उसको बुला भला कह रहा था कि यार, तुमने क्या काम किया है, एक अच्छी भली नौकरी छोड़कर किस फजूल काम को लग गए हो, पता नहीं ये काम चलता भी है या नहीं चलता, तुम कैसे अपनी बीवी बच्चों का पेट पालोगे। उस वक्त ज़्यादातर लोगों को, या यूँ कह लें कि 100 में से 90 लोगों को इंटरनेट का पता ही नहीं था। इसलिए ये अक्सर लोगों के बारे में कहते हैं, अगर आप लोगों की तनकीद और हसद भरी बातें नहीं सुन सकते तो आप कुछ भी नया नहीं कर सकते। अगर आपने कुछ नया करना है तो अपने आप को रेडी रखिए कि लोग आपको बहुत बुरा भला कहेंगे और आप पर बहुत तनकीद करेंगे। पहले जब बेजोस ने अपनी नौकरी छोड़ दी थी
لیکن جب جیف بیزوس اس پروجیکٹ میں یا اس اپنی کوشش میں کامیاب ہو گئے تو وہی لوگ جو ان پر تنقید کرتے تھے، نوکری چھوڑنے پر ان کو برا بھلا کہا کرتے تھے، انہی لوگوں نے جیف بیزوس سے بہت ہی شرمندہ ہوتے ہوئے پوچھا کہ یار وہ کون سی چیز تھی جس نے تمہیں اتنا موٹیویٹڈ کیا اس کے بارے میں؟ تو وہ کہتے تھے کہ یار بات ایسے ہے کہ اگر میں کوشش کرتا اور فیل ہو جاتا تو مجھے زندگی میں کبھی بھی اس بات کا دکھ نہ رہتا کہ میں نے کوشش نہیں کی تھی اور اس کام میں ہاتھ نہیں ڈالا تھا، لیکن اگر میں ایسا کرتا ہی نہ، اگر میں یہ کوشش نہ کرتا تو پھر مجھے بہت دکھ رہنا تھا کہ یار کاش میں یہ کر لیتا تو آج کچھ اور ہوتا۔ ابھی انہوں نے یہ کام شروع ہی کیا تھا کہ ایک منتھ میں ہی انہوں نے بہت گرو کر لیا۔ ان کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ فیوچر میں اس چیز کا بہت کام ہے اور 20 سال بعد یہ چیز بہت بڑھ جائے گی، یعنی انٹرنیٹ پر لوگ بہت ہی ٹریفک بڑھ جائے گی اور انٹرنیٹ کو لوگ بہت سے مقاصد کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیں گے۔ یہ ہمیشہ اپنے ذہن میں لانگ ٹرم فائدہ رکھتے تھے کہ یار لانگ ٹرم فائدہ چاہیے، شارٹ ٹرم کی کوئی بات نہیں۔ یہ کمپنی ایسے ہی چلتی رہی اور 2007 تک یہ کمپنی بہت گرو کرتی رہی، لیکن جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جیف بیزوس ایک بہت ہی کریٹو انسان تھے، اس لیے انہوں نے ایک نئی چیز متعارف کرے جس کو امیزون کنڈل کہتے ہیں۔ اس ایپلیکیشن سے یہ ہوتا تھا کہ آپ اس کتاب کو اسی وقت پڑھ سکتے تھے، آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑتا تھا کہ کب یہ کتاب میرے گھر پہنچے گی اور کب میں اس کو پڑھوں گا۔ آپ کمپنی کو آرڈر کرتے تھے، کمپنی کتاب آپ کے گھر بھیج دیتی تھی، لیکن جیسے ہی آپ نے کتاب خرید لیا آن لائن تو آپ اس کتاب کو آن لائن پڑھ سکتے تھے۔ جس دن جیف بیزوس نے امیزون کنڈل کو لانچ کیا اسی دن ساری کی ساری بکس بک گئیں 6 گھنٹوں کے اندر اندر۔ ساری کی ساری بکس بک جانے کی وجہ سے اگلے 5 ماہ تک جیف بیزوس کا سٹاک آؤٹ آف سٹاک رہا۔ 2007 تک کوئی بھی نئی کمپنی یہ نہیں سوچ سکتی تھی کہ ہم امیزون کو پیچھے چھوڑ دیں، کیونکہ امیزون نے 95% تک پورے امریکہ کو گھیر لیا تھا، اور تو اور لوگ امیزون سے بہت خوش تھے۔ دوستوں امیزون پر آج 30 لاکھ سے زائد لوگ کام کرتے ہیں، جن کی ایوریج تنخواہ، ایوریج سیلری آپ کہہ لیں $28,000 ہے، جو کہ پاکستانی تقریباً 39 لاکھ روپے بنتے ہیں۔ یہ ان چند گنی چنی کمپنیوں میں سے ہیں جو گھر سے شروع ہوئیں اور آج پوری دنیا پر پھیل گئی ہیں۔ دوستوں یہ کمپنی آپ کو 1 ڈے شپنگ کی سہولت فراہم کرتی ہے، مثلاً اگر آپ کوئی آرڈر کرتے ہو تو وہ آپ کو اسی دن مل جائے گا۔ امریکہ کے کچھ شہروں میں ان کی سروس اتنی تیز ہے کہ اگر کوئی آپ آرڈر کرتے ہو تو اگلے 20 منٹوں میں وہ آرڈر آپ کے گھر ہوتا ہے۔ آج جیف بیزوس صاحب اتنے امیر ہو چکے ہیں کہ ہر ماہ 30 کروڑ روپیہ ان کی سیکیورٹی پر خرچ ہوتا ہے۔ انہوں نے اپنے ساتھ گارڈز وغیرہ رکھے ہیں، سیکیورٹی وغیرہ رکھی ہے، جس پر ماہانہ 30 کروڑ روپے خرچ ہوتے ہیں۔ تو آج 2020 میں امیزون کمپنی بہت زیادہ ڈیولپ ہو چکی ہے، اور یہ وہی کمپنی ہے جو کہ ایک کمرے سے شروع ہوئی تھی۔ اس کمپنی کو شروع کرنے والا اور چلانے والا صرف ایک شخص تھا، لیکن آج یہ کمپنی پوری دنیا پر پھیل چکی ہے، اور جیف بیزوس کو دنیا کا امیر ترین شخص بنانے میں بھی یہی وجہ ہے۔ تو دوستوں ویڈیو سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں بھی کوئی اچھا مقصد بنا کر اپنی زندگی کو جینا چاہیے، نہ کہ ہم بے وجہ بلا مقصد اپنی زندگی جیتے رہیں۔ تو دوستوں ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ دوستوں اگلی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔